हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आज हम जा रहे हैं ज़ियारत करने। आज 3-4 जगह पर हम जाएंगे और उसके बाद आज मेरा अपॉइंटमेंट भी है। आज का दिन अच्छा होने वाला है। खास तौर पर ख्याल रखना चाहिए, वो हमसे ख्याल नहीं रखा जा रहा, इसलिए सब एक बार और सुने। उलमा ने फरमाया है कि अल्लाह ताला ने आपको अपने दियार में और अपने नबी के दियार में बुला लिया, यही कम नहीं है। हम इस लायक नहीं थे कि हमारे कदम यहाँ आते, हम इस लायक नहीं थे कि हमारे कदम यहाँ आते, अल्लाह ने कबूल कर लिया, हम यहाँ आ गए, यही सबसे बड़ी नेमत है। अब उसके बाद हम बेसब्री का मुजाहरा करें या नाशुक्री का मुजाहरा करें किसी चीज़ पर, या फिर कोई गुनाह का काम करें, ये तीनों काम मना है। देखो, यहाँ नेकी करना जितने सवाब है, गुनाह का भी उतने ही आज़ाब है, और खाली इरादे पे गुनाह लिख लिया जाता है। वमन युरिद फीहि बिइल्हादिन बिज़ुल्मिन नुज़िक़हु मिन अज़ाबिन अलीम फरमाया। हम अपने दयार के अंदर, अपने शहर के अंदर जब तक गुनाह ना कर लेंगे, अल्लाह ताला फरिश्तों से कहता है गुनाह लिखना मत मेरे बंदे का, जब तक वो कर ना ले। लेकिन अल्लाह के नबी के दयार में, अल्लाह के दयार में, यानी मक्का मुकर्रमा में, मदीना मुनव्वरा में, बंदा अगर गुनाह का इरादा भी करता है तो लिख लिया जाता है, जैसे नेकी लिख ली जाती है। हाँ, इसलिए यहाँ खूब बचे, एक दूसरे की ग़ीबत से बचे, बुरी बातें करने से बचे, बेसब्री से बचे, नाशुक्री से बचे, गुनाह का इरादा करने से बचे। देखिए ये चीज़ें ऐसी है, अगर आपने बेसब्री की, नाशुक्री की, हो सकता है अल्लाह नाराज़ हो जाए और अपने ये कह दे कि बस अब ये इस लायक नहीं कि मेरे दरबार में दोबारा आएंगे, तो बस एक ही बात की हाजिरी बहुत है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए, अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। हाँ, देखो, बार बार मैं ये अर्ज करता हूँ कि बिल्कुल नाशुक्री के अल्फाज किसी चीज़ में नहीं होने चाहिए, खाने में, रहने में, सहने में। हम इस लायक थे नहीं आते। तो बहरहाल अब हम चल रहे हैं मस्जिद कुबा। सबसे पहले कुबा वो मस्जिद है, सुने भाई, बात ना करें। कुबा वो मस्जिद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला क़याम मस्जिद कुबा की जगह पर फरमाया, और वहाँ आप तकरीबन 1 हफ्ता रहे और इस मस्जिद की बुनियाद डाली, और आपने अपने दस्ते मुबारक से इस मस्जिद में गाला और ईंटें लगाई। मस्जिदुन उस्सिसा अला तक़वा, इस मस्जिद के ही मुतालिक कहा गया कुरान में कि तक़वे की बुनियाद पर जिस मस्जिद की बुनियाद रखी गई वो है मस्जिद कुबा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने इस मस्जिद के अंदर आकर 2 रकात नमाज नफिल पढ़ी, उसको एक मकबूल उम्रे का सवाब मिलेगा। क्या मिलेगा भाई? एक मकबूल उम्रे का। जिसने 2 रकात नमाज नफिल मस्जिद कुबा में अदा कर ली, उसको एक मकबूल उम्रे का सवाब मिलेगा। हम सब जा रहे हैं मस्जिद कुबा, वहाँ जाकर 2 रकात नमाज नफिल तहियतुल मस्जिद पढ़िए। सबसे पहले क्या पढ़ेंगे? हाँ, वहाँ जाके पूछेंगे साहब कौन सी नमाज पढ़ना? तहियतुल मस्जिद पढ़ना है, जाकर 2 रकात नमाज नफिल। इशराक का वक्त है, 2 रकात इशराक की पढ़ लेना, बस ज्यादा देर नहीं लगाना, 15 से 20 मिनट दिए जाते हैं वहाँ। हाजी लोग, हज्जन लोग वहाँ इतनी दुआएं कर लेते हैं कि आधा घंटा। देखो, दुआ करने की जगह मस्जिद नबवी है, वहाँ भी करें, मना नहीं कर रहे हैं। 2-4-5 मिनट की दुआ, 2-4 मिनट की दुआ कर रहे हैं अल्लाह से, लेकिन ये लंबी दुआएं करने के लिए मस्जिद नबवी ससन। ये देखो, ये उल्टे हाथ की तरफ जो मस्जिद है ना, ये छोटी सी, ये 3 दरवाजे, ये उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम से मशहूर है मस्जिद। ये 3 दरवाजे दिखे थे उल्टे हाथ के, और आगे जो मस्जिद आ रही है वो मस्जिद बिलाल है, जो आप लोगों ने देख ली है, और यहाँ से बाहर से भी देख ली, जिसका मीनारा और गुंबद हरा है। हम इसमें नमाज पढ़ के आएंगे, उल्टे हाथ की तरफ, सब उल्टे हाथ की तरफ देखिए। आगे अब देखिए, ये उल्टे हाथ की तरफ जो मस्जिद है, ये कौन सी मस्जिद है? मेरे उल्टे हाथ की तरफ कौन सी मस्जिद है? मस्जिद बिलाल। कौन सी मस्जिद है? बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नाम से मशहूर है। इसकी कोई तारीफ नहीं है, हज़रत बिलाल का या घर का या कुछ नहीं था, ये तो खाली उनके नाम से मस्जिद बनाई गई है। तो ये मस्जिद बिलाल थी, पीछे मस्जिद उस्मान थी। अब आगे हम जो जा रहे हैं इंशाअल्लाह मस्जिद कुबा जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं? मस्जिद कुबा। मस्जिद कुबा की तारीफ और फजीलत आपने समझ ली क्या है? मस्जिद कुबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से, सहाबा ने अपने हाथों से उसके अंदर गाला लगाया था। उस जमाने में छोटी सी थी, अब तो बहुत बड़ी हो गई, बहुत बड़ी कर दी सऊदी हुकूमत ने। तो मस्जिद कुबा में सबसे पहली मस्जिद है, यहाँ आने के बाद सबसे पहली मस्जिद अल्लाह के नबी ने मस्जिद कुबा बनाई, और उसके बाद वहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले मदीना मुनव्वरा के लिए। जुमे का दिन था, रास्ते में जुमे का हुक्म आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह मैदान था, उस मैदान में जुमा की नमाज पढ़ाई, वक्त हो गया, तो उस मस्जिद का नाम मस्जिद जुमा हो गया। उस मस्जिद का नाम क्या हो गया? हाँ, वहाँ मस्जिद बना दी सऊदी हुकूमत ने बहुत बड़ी, और उसका नाम ही मस्जिद जुमा हो गया। और आगे जाकर एक जगह आएगी, अभी मैं बताऊंगा इंशाअल्लाह, वो जगह पर वो बच्चियां जिन्होंने अशार पढ़े थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अशार पढ़े थे कि अल्लाह के तलाअल बद्र अलैना मिन सनिय्यातिल वदा वजब अश-शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाहि दाइम, कि हमारे ऊपर चबद्दी का चांद तुल गया, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्वीर दी मासूम बच्चियों ने कि हमारे पास कौन आया है? तलाअल बद्र अलैना मिन सनिय्यातिल वदा, वादियों से, यानी सनिय्यात की वादियों से होकर हमारे ऊपर तुलू हुआ है बदर का चांद। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशबीह दी चांद से, छोटी छोटी मासूम बच्चियों।
تو وہ جگہ بھی یہی ہے, وہ جگہ آگے آ رہی ہے انشاءاللہ بتائیں گے آپ کو. تو یہ ساری زیارت کی چیزیں ہیں. دیکھو 2 زیارتیں آپ کو ہو گئی ماشاءاللہ, مسجد عثمان, مسجد بلال. اب تیسری زیارت آ رہی وہی جگہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بچیوں نے اشعار پڑھے تھے. اور اس کے بعد پھر ہم مسجد قباء پہنچ رہے ہیں. مسجد قباء کی فضیلت یہ ہے کہ جس نے 2 رکعت نماز نفل پڑھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو مقبول ہونے کا ثواب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے کے دن یعنی سنیچر کے دن, ہر سنیچر کو مسجد نبوی جہاں بنی ہے وہاں صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ تھا, وہاں وسلم کے گھر تھے. آپ وسلم وہاں سے پیدل صحابہ کے ساتھ مسجد قباء ہفتے کے دن ہر ہفتے پایا کرتے تھے. اور یہاں جو صحابہ رہا کرتے تھے ان کے جو معاملات ہوا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھا کرتے تھے, ان کو نپٹایا کرتے تھے. ہفتے کے دن پیدل آتے تھے. ہفتے کے دن آنا پیدل سنت ہے. اگر کسی میں ہمت ہو تو ہمیں ہفتہ ملے گا ہی نہیں. ہفتے کا دن چلا گیا ہمارا, کسی میں ہمت طاقت ہوتی ہے تو پیدل آ جاتے. 4 کلومیٹر ہے جی. اور یہ الٹے ہاتھ پر دیکھیے, الٹے ہاتھ کی طرف دیکھیے, جو میدان دکھ رہا ہے نا خالی میدان, الٹے ہاتھ کی طرف دیکھیے, خالی میدان جو دکھ رہا ہے یہ خاطر شفا کا میدان ہے. ایک بیماری پیدا ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یہاں کی مٹی لگا لو, اس میں اللہ نے شفا رکھی. صحابہ نے اس مٹی کو اٹھا کر اپنے بدن پر لگایا, اللہ رب العزت نے صحابہ کو شفا عطا فرما دی. یہ الٹے ہاتھ کا جو خالی میدان ہے یہ خاک شفا کا میدان ہے جس کو کہا جاتا ہے. لیکن یہ بند ہے, یہاں سے کوئی مٹی نہیں لے سکتا, منع ہے مٹی لینا. لیکن خاک شفا ہونا فرمایا گیا تراب المدینہ کی شفا, مدینے کی تو مٹی میں اللہ نے شفا رکھی ہے. ایسا نہیں کہ یہ خاک شفا ہے, ہاں مدینے کی پوری مٹی میں شفا ہے. مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت فاطمہ, حضرت حسنین, علی سب بیٹھے ہوئے تھے اور ایک آندھی آئی, تیز آندھی آئی. تو اللہ کے نبی نے سب سے کہا اپنے بٹن کھول دو, چادر ہٹا دو. چادر اوڑے ہوئے تھے, چادر ہٹا دی اور حسنین سے علی سے کہا کہ اپنے رضی اللہ عنہ اجمعین ان سے کہا اپنے بٹن کھول دو, اور آپ نے بھی کھول دیے. وہ ساری دھول سارا غبار آپ سے پہ لگا, ان پہ لگا, اور فرمایا کہ یہ سب اس میں اللہ نے شفا رکھی ہے. تو تراب المدینہ شفاء, کیا فرمایا کہ مدینے کی مٹی میں بھی شفا ہے. آپ کہیں کے بھی مدینے سے کہیں کی بھی مٹی کہیں بھی اٹھا کے لگا لیں, کسی بھی زخم پہ لگا لیں, اس نیت سے لگائیں کہ علماء نے کہا ہے کہ پوری مٹی میں شفا ہے, پورے مدینے کی مٹی میں شفا ہے. کیونکہ پورا مدینہ جو ہے وہ جنت ہے, پورا مدینہ جنت ہے. ایک طرف وادی عقیق جنت کی وادی ہے, ایک طرف ریاض الجنت جنت کا ٹکڑا ہے, ایک طرف بہت پہاڑ ہے, جبال جنت فرمایا اللہ کے نبی نے, ایک جنت کے پہاڑوں سے پہاڑ ہے جس سے ہم محبت کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں یہاں ہیں. تو اس اب ہماری بس کھڑی ہوگی یہاں, اور یہاں دور جگہ مل رہی ہے. ایسا لگ رہا ہے ہمیں تھوڑا پیدل چلنا پڑے گا, تو انشاءاللہ پیدل چل کے ہم واپس آئیں گے. اچھا, تو انشاءاللہ دیکھیے سب ساتھ چلیے گا. یہ ذرا سا دھیان رکھیں کہ سب ساتھ چلیں, ایک دوسرے کے ساتھ آگے پیچھے نہ ہو اور ساتھ آئیں. کیونکہ آگے پیچھے ہونے میں بس والوں کو بھی پریشانی ہوتی ہے, ساتھیوں کو بھی پریشانی ہوتی ہے. ہم آپ کو ڈھونڈتے پھریں گے اور بس والے بھی پریشان ہوں گے کہ آپ کب آئیں گے ساتھی چلیں, اور ہمیں ہی دیر ہوتی ہے, ہمیں مسجد نبوی میں ظہر کی نماز نہیں ملے گی. جتنا ٹائم ہم کم لیں گے انشاءاللہ جلد سے جلائیں گے, مسجد نبوی میں ظہر کی نماز با جماعت پڑھیں گے. سب چاہتے ہیں نا کہ مسجد نبوی میں پڑھیں نماز, اگر آپ سب یہی چاہتے ہیں نا تو پھر جلدی کریں. بس یہاں زیادہ سے زیادہ 20 منٹ لگیں گے ہمیں یہاں سے آنے میں مسجد قباء سے. آگے اور کیا جگہ. سو گائز کل تو میں اکیلا آیا تھا اور آج میں پوری گروپ کے ساتھ آ چکا ہوں یہاں پر مسجد قباء. اور کل تو مطلب میں ایسے ہی مذاق میں آیا تھا, مستی مذاق میں, لیکن اب پوری زیارتوں کے ساتھ پوری ایک ڈیٹیل میں ہمیں پتہ لگا کہ مسجد قباء کیا تھی, کیا تھے, اور مطلب اس میں کیا کیا ہوا تھا. اس کی ایک ایک چیز کی جانکاری اپن کو ملے گی, تو ویڈیو میں بنے رہیں. یہاں پر بہت سارے کبوتر ہیں. فائنلی گائز ہم پھر سے ایک بار اور آ چکے ہیں مسجد قباء. کل تو میں پیدل آیا تھا اور آج ہمیں ہمارا ٹور لے کر آیا ہے مسجد قباء, جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم آئیں سفر ٹور اینڈ ٹریولز کے ساتھ. یہ رہا سفر ٹور اینڈ ٹریولز کا کارڈ. کل تو تھا نہیں اس لیے دکھایا نہیں, لیکن ابھی ہے تو دکھا دیا میں نے. اب ہم انٹر ہونے والے ہیں مسجد قباء میں. درود شریف پڑھ لیتے ہیں مسجد میں انٹر ہونے کی دعا. گائز یہاں پر میں سے میرا بیگ اترا دیا گیا باہر, اور میں نے اتار بھی دیا کیونکہ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے بیگ کی. میں کم سے کم مسجد میں تو انٹر ہو گیا. اور اب میرے گروپ کے ساتھ ہی کہاں گا یار, ابھی تو یہیں تھے. چلو خیر مل جائیں گے, اور مل گئے مجھے میرے گروپ کے ساتھ. یہ مسجد بہت زیادہ ٹھنڈی ہے, ٹھنڈی مطلب یہاں کے اے سی بہت زیادہ پاورفل ہیں. جس کو جتنی زیادہ آگے جگہ ملے اتنی زیادہ آگے جا کر نماز پڑھو, ایسا بھی حضرت سالم بھائی نے بتایا. میں نے بھی ایک بیان میں سنا تھا کہ جو بھی جتنی آگے کی صف میں نماز پڑھتا ہے اس کو اتنی زیادہ ثواب ملتا ہے. اب میں پہلے نماز پڑھ لیتا ہوں, اس کے بعد آگے کا بتاؤں گا. سو
गाइस हमारी कुबा मस्जिद का टूर अब हो गया ख़त्म। अब हम जाएंगे वापस हमारे रूम पर और वहाँ से आज मेरा अपॉइंटमेंट है तो आज वहाँ पर भी जाना। तो चलो मैं आपको वहाँ का व्यू दिखाता हूँ। चल दीन की तबलीग में निकलने का मज़ा दे, अल्लाह के रस्ते पे निकलने का मज़ा दे। ऑडियो नहीं मिला था इसलिए मैंने अपना ऑडियो डाल दिया। आज मैं आगे, ग्रुप मेरे पीछे। ऐसी बस्ती है जहाँ तेरा दिलवाना तेरी रहमत बरसती है, यहाँ रहमतों का नज़ूर पाएंगे, इत्मीनान और सुकून पाएंगे। लेकिन जो इत्मीनान सुकून और से महसूस करने वाला दिन हमारे पास होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों की तरफ इशारा करते हुए फरमाता है, क्या ईमान वालों, नबी की आवाज से अपनी आवाज को ऊपर न करो, यानी तेज न करो, वरना तुम्हारे आवाज भी बर्बाद होंगे, तुम्हें खबर नहीं होगा। अपने भाई तरफ देखो, मस्जिद जुमा मुफ्ती साहब ने जिक्र भी किया, ये मस्जिद जुमा है, जुमे की पहली नमाज अदा की गई, जुमे की पहली नमाज अदा की गई कबीला बनु सालिम है। यहाँ पे ऊँटनी आपकी कुछ वक्त के लिए बैठती है, जोहर का वक्त होता है, जुमे का दिन होता है, आपकी ऊँटनी बैठती है, जुमे की नमाज अदा फरमाते हैं। रोड के इस तरफ बनु नज़ार का इलाका था जहाँ पे बच्चे अटक बजा करके आपका इस्तकबाल की थी, है ना। ये अदबी का जगह है, एहतराम का जगह। जब अपने कदम की भी रखे ना, आप जाए माशाल्लाह अच्छे रहबरी में आप आए हैं, मुफ्ती साहब साथ में आपके हैं, अपने इलाका में जाए, किसी अच्छे आलिम दिन से पूछेंगे कि मदीने शरीफ में गाइड इस तरीके से बोला कि यहाँ जो अपने कदम की भी रखे ना, तो सोच समझ के रखे, कल कहाँ रखते हैं। अकाली इस्लाम में है सिर्फ 10 साल थे, मक्का से आके हिजरत 53 साल के बाद मदीना पहुंचाते हैं, तो इसी इलाके में आप रुकते हैं। ये कुलसुम बिन अलहदम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मैदान में रुकते हैं, साथ ये 14 दिन और उसी दौरान इस मस्जिद की बुनियाद डालते हैं। फिर यहाँ से आप निकलते हैं तो आप कहाँ जाते हैं, मदीना। अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला के मकान के पास में आपकी ऊँटनी बैठती है, जहाँ पे मस्जिद नबी बनी है, वो 2 या 3 बच्चों की जमीन होती है। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला उस जमीन का हदिया देते हैं, फिर मस्जिद नबवी का काम होता है। उससे पहले ज्यादातर ईद फित्र और ईद अज़हा की नमाज कहाँ हुआ करते थे, मस्जिद गमामा है ना, तो 310 नंबर के पास में है। सिर्फ जाए और सिर्फ ये नहीं कि भाई होटल में खाना लग गया उसके लिए आ जाए, अपना वक्त को गुजारे, इस सोच में ना रहा, इस गुमान में नहीं रहेगा पैसे दिया अल्लाह ने और इसके बदले पाएगा नहीं। तो जिसे चाह दर पर बुला लिया, जिसे चाह दर पर बुला लिया, जिसे चाह अपना बना लिया, ये बड़े करम के फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। बड़े मुकद्दर वाले कि अल्लाह ने आपका इंतखाब किया, आपको चुना है, आपको चुना है, इस बात का ध्यान रखें। अल्लाह ने कहा मैच भी डाला है, अल्लाह ने आसमान डाला कि भाई अपने बंदे करते क्या है अपने वक्त को, जिस तरीके से इंडिया में अपने वक्त को गुजार रहे उसी तरीके से गुजारते हैं। फिर अल्लाह की जिक्र साल में गुजारते हैं, कुरान करीम की तिलावतें करते हैं, इस्तिग़फ़ार करते हैं, दरूद कबूल करते हैं। तो कोशिश ये करें कि ज्यादा से ज्यादा दरूद कबूल करें, इसलिए किसी सारी मदीना में आका अलैहिस्सलाम को दरूद का तोहफा मिला था, जानते हैं। तो कोशिश करें। मैंने क्या कहा, मुफ्ती साहब ने ये भी बयान किया, देखिए ये अदब की जगह है, अब पता है कि हमारा ईमान भी चला जाए, हमें खबर करना, ये भी मकाम है। बड़ी मोहब्बत है अल्लाह की बात में दुआ करते कि या अल्लाह जिस मोहब्बत से इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्के के लिए दुआ फरमाई थी, हम तेरी बारगाह में मदीने के लिए दुआ फरमाते। यहाँ के खाने में बरकत फरमा, यहाँ के मौत में बरकत फरमा, और यहाँ की बीमारियों को दूर फरमा। अल्लाह तबारक व तआला ने उस असरत बीमारी को कहाँ भेज दिया, एक जगह है वादी जौसा, उस जगह का नाम है, यहाँ से 4 या 500 किलोमीटर की दूरी पर वादी जौसा, वहाँ भेजा, इसे मदीना तैयबा, मदीना मुनव्वरा बना दिया। कोशिश करें मेरे दोस्तों कि अल्लाह हमें हिदायत दे कि हम अदब एहतराम के दायरे में। जी देखिए मस्जिद जुमा को दोबारा देख लीजिए, उल्टे हाथ की तरफ, उल्टे हाथ पर मस्जिद जुमा दोबारा देखिए, आप सब इसकी जियारत कीजिए। और ये अल्हम्दुलिल्लाह पहले खुली रहती थी, हमने इसमें नमाज भी पढ़ी और अभी भी 5 नमाजें होती हैं, लेकिन अब अभी बंद है शायद। हाँ गाड़ी रुकती भी नहीं है यहाँ, और यहाँ मैंने तो अंदर जाके नमाज भी पढ़ी अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें देखिए उल्टा हाथ की तरफ ये मस्जिद जुमा है, जहाँ आप साहब ने हिजरत के बाद यहाँ सबसे पहला जुमा पढ़ाया था, इसलिए इसको याद रखें। यहाँ इस जगह पर उन्होंने मस्जिद बना दी और मस्जिद का नाम ही मस्जिद जुमा है। और ये अपने दाहिने तरफ देखिए, इत्बान रज़ी अल्लाह सहाबी थे, इत्बान रज़ी अल्लाह तआला का देखिए मकान था, यहाँ पे जो देख रहे हैं तो लोहे के इससे घिरा हुआ है, ये इत्बान रज़ी अल्लाह तआला का मकान था यहाँ पे। 2023 में आपने देखा होगा कि यूट्यूब पर चुके डला हुआ था, एक सहाबी का मकान मिला, नाबीना सहाबी का, उसको रोक दिया गया इसी तरीके से। देखिए मुफ्ती साहब ये जो है इत्बान रज़ी अल्लाह तआला का मकान था, ये ब्लैक वॉल वाला देखिए ये बैरिकेडिंग कर रखी है उन्होंने लोहे से, ये जगह खाली है ना, ये हज़रत उतबान रज़ी अल्लाह तआला नाबीना सहाबी थे, उनका मकान था इस जगह पर, सीधे आपकी तरफ। दर्द बचाता जो इस्तेमाल किया था बच्चियों ने, देखिए दानी तरफ देखिए, सीधी तरफ, ये मकान के पीछे, बस यही जगह, ये मकान के पीछे वो खाली जगह दिख रही है। हाँ वो इस जगह पर दर्द बजाकर जो तलाल बद्र अलैना मिन सनियाती वदा, ये सीधा आपकी तरफ छोटा मकान कच्चा दिख रहा है ना, उसके आगे ये भी वो बच्चियों ने दर्द बजाकर आप ससुर का इस्तेमाल किया था। और शानदार शेर पढ़े थे, तलाल बद्र अलैना मिन सनियाती वदा वजब शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाहि दाइन
تو اب ہم خندق کی طرف چل رہے ہیں، غزوہ خندق، جہاں خندق ہوا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ فرمایا صحابہ سے کہ مدینے میں رہتا ہوں یا مدینے سے باہر۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ حضرت وسلم فارس میں لوگ جب جنگ کیا کرتے تھے تو خندقیں کھود لیا کرتے تھے، تو ہم یہاں خندق کھود لیں۔ یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشورہ تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے مشورے کو قبول فرمایا اور وہاں جا کر خندق کا کام شروع کیا۔ خندق کھودی گئی، ہم وہیں چل رہے ہیں جہاں خندق کی کھودی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کھودی۔ ایک چٹان ایسی آئی کہ صحابہ کرام ارے سنیں بات نہ کریں، ایک چٹان ایسی آئی کہ صحابہ سے ٹوٹ نہیں رہی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور آپ نے بسم اللہ پڑھ کے چٹان پر مارا، چٹان ریزہ ریزہ ہو گئی۔ آپ نے خوشخبری سنائی صحابہ کو، خوش ہو جاؤ، فارس اور ایسا وہ کسرا جو ہے فتح ہو گئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی کہ مجھے اس کے اندر دکھایا گیا کہ یہ سب فتح ہونے تمہارے ہاتھ کا، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں سب فتح ہوئے۔ حضرت عمر نے ایسا وہ کسرا کو بھی فتح کیا ہے۔ تو وہ جگہ ہم جا رہے ہیں، خندقیں کھود رہی تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ خندقیں کھود رہے تھے۔ ایک صحابی آئے، سنیں غور سے بات ہے، ایک صحابی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اپنا کرتا مبارک اٹھا کر دکھایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب تو بھوک سے رہا نہیں جاتا، دیکھیے بھوک کی وجہ سے پیٹ پر پتھر باندھ رکھا ہے۔ قربان جائیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ دیکھیے سیدھا ہاتھ کی طرف دیکھیے، یہ جو سیدھا ہاتھ کی طرف یہ ترکیوں کا ریلوے اسٹیشن بنایا تھا انہوں نے ترکی کے زمانے میں، یہ جو دکھ رہا ہے نا رویلے انگریزی کرولی والے، یہ سب یہ ترکی کا، اور یہ پٹری بھی بچھی ہوئی ہے ریل کی پٹری بھی، یہ سیدھے ہاتھ کی طرف، یہ سب انہوں نے بنایا تھا اپنے زمانے میں۔ تو میں آج یہ کر رہا تھا، ایک صحابی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور اپنا کرتا مبارک اٹھا کر دکھایا کہ رسول اللہ اب تو کھڑا بھی نہیں ہو رہا، دھوپ کی وجہ سے کھڑا نہیں ہو رہا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا مبارک اٹھا کر دکھایا تو ایک کی جگہ 2 پتھر بنے ہوئے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ مبارک پر ایک نہیں 2 پتھر بنے ہوئے تھے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ماجرا دیکھا، آپ کا گھر قریب ہی تھا، آپ دوڑے دوڑے اپنی بیوی کے پاس گئے اور پوچھا کچھ ہے؟ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی نے عرض کیا کہ 2-3 سیر جو پڑے ہیں اور ایک بکری کا بچہ ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جو کہ جلدی سے تم پیش کر روٹی بناؤ اور میں بکری کا بچہ ذبح کر کے لاتا ہوں۔ ذبح کیا، گوشت بنایا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تو وہ صحابی ان کے پیٹ پر پتھر بندھا ہوا تھا، اور ایک آپ اور چند چنے، اتنا اتنا کھانا ہے، اتنی روٹی ہے، اتنا بکری کا بچہ گوشت ہے، اتنا سب بتا دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پتھر پر کھڑا ہو کر عام اعلان کر دیا کہ بھائی جابر کے گھر سب کی دعوت، تقریباً 350 صحابہ تھے، سب کی دعوت کا اعلان کر دیا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ گھبرا گئے، دوڑے دوڑے گھر گئے اور بیوی سے جا کر کہا کہ ہم تو مر گئے۔ کہا کیا ہوا؟ کہا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا تھا کہ چند صحابہ اور آپ اور اتنا کھانا ہے، میں نے بتا دیا تھا۔ بیوی نے کہا آپ نے بتا دیا تھا سب؟ کہ ہاں میں نے بتا دیا۔ تو کہا پھر آپ گھبراتے کیوں ہیں؟ جس نے دعوت دی وہ جانے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانے، آپ اتنا کیوں گھبرا رہے ہیں؟ چنانچہ صحابہ کہتے ہیں کہ 10 20 کر کے آتے گئے، اللہ کے نبی پہلے تشریف لائے اور کہا کہ روٹی آٹا کھولنا نہیں، روٹی پکاتے جانا اور نکال کے دیتے جانا، اور ہانڈی کو بھی نہیں کھولنا، ہانڈی کھولنا نہیں، نکال کے دیتے جانا۔ اچھا دیکھو یہ غزوہ خندق یہی گزری تھی، اور یہ جو مسجد ہے نا، یہاں 7 مساجد تھی پہلے، بہت ساری مسجدیں تھی، اب انہوں نے یہ ایک مسجد بنا دی سب مسجدوں کی، اور چھوٹی چھوٹی مسجدیں ہیں ابھی بھی، جیسے ایک سیدھا اس جگہ کو 7 مساجد کہتے ہیں، 7 مسجدوں والی جگہ، 7 مصلے لگائے گئے تھے جنگ کے دوران، لہٰذا دو مسجد کو شہید کر کے جامع خندق 1428 ہجری میں بنی۔ یہاں گاڑی رکتی نہیں ہے، یہ آپ کے ہوٹل کے بالکل نزدیک ہے، اس بات کا دھیان رکھیں نا۔ یہ بالکل، یہ دیکھیں مسجد علی آپ کو داہنے طرف دکھ رہا ہے، وہیں پہ مسجد فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا، اور یہ سامنے مسجد عمر ہے، اور یہ پہاڑ کے اوپر دیکھیے ٹاور کے پاس میں، یہ اسی طریقے سے گاڑی ہے نا، مسجد فتح ہے، اسی طریقے سے گاڑیاں نکل جاتی ہیں۔ آپ چاہیں گے تو وہاں سے آ سکتے ہیں پیدل، ٹیکسی وغیرہ سے آئیں گے تو ٹیکسی آپ کو چھوڑ دیا گا، 1 کلومیٹر نہیں ہے، یعنی آدھا کلومیٹر آپ کی رہائش یہاں پہ ہے، وہاں سے آدھا کلومیٹر کی دوری پہ، اور سجدہ غار یہیں پہ۔ اس بات کا دھیان رکھیں، جب قرآن کریم میں سورہ احزاب کی آیت نازل ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعائیں کرنے کے لیے آقا علیہ السلام آتے ہیں۔ دادا واقعہ سناؤ۔ یہ غزوہ خندق تھا، یہاں خندق کھودی گئی تھی جو آپ نے دیکھی مسجد، اور وہیں پیچھے اپنی رہائش ہے۔ پہلے بسیں جانے دیتے تھے، اب جانے نہیں دے رہا، ممنوع کر دیا انہوں نے وہاں تک جانا، اس لیے دور سے دکھا دیتے ہیں بس والے۔ اب ہم اگلی ہماری جو زیارت ہے وہ ہے مسجد قبلتین۔ ہماری اگلی بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی جب ہجرت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تشریف لائے۔ پہلے ہمارا قبلہ بیت المقدس تھا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اپنے دل میں یہ بات رکھا کرتے تھے اور آسمان کی طرف دیکھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ میرا قبلہ بیت اللہ کو بنا دے، یہ دعائیں کرتے تھے۔
तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक रिवायत में आता है कि कोई सहाबी बीमार थे, आप उनकी इयादत के लिए यहाँ तशरीफ़ लाए थे और आप सल्लल्लाहु ज़ोहर या असर की नमाज थी पढ़ा रहे थे और 2 रकात हुई थी गालिबन, और 2 रकात के बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए आयत करीमा लेकर के, अब आपका क़िबला बैतुल्लाह हो गया। क़द नरा तक़ल्लुब वजहिका फ़िस्समा वलनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्दाहा, ये आयत करीमा आई। आप सल्लल्लाहु नमाज की हालत में ही आप बैतुल मक़दिस से बैतुल्लाह की तरफ मुँह कर लिया, इसलिए इस मस्जिद को क़िबलतैन कहते हैं, मस्जिद क़िबलतैन कहते हैं, 2 क़िबला वाली मस्जिद। यानी एक नमाज 2 क़िबलों की तरफ मुँह करके पढ़ी गई। एक नमाज को कितनी तरफ पढ़ा गया? 2 तरफ मुँह करके पढ़ा गया, बैतुल मक़दिस की तरफ भी और बैतुल्लाह की तरफ भी। इसलिए इसको मस्जिद क़िबलतैन कहते हैं। यहाँ भी देखो हम उतरेंगे, लेकिन देर नहीं करना, जैसे वहाँ देर लगा दी आप लोगों ने, जल्दी करना। आगे अभी हमारी और ज़ियारतें, आप यही मत समझना कि बस इतनी ज़ियारतें, अभी हमें और पहाड़ के ऊपर भी जाना है, इसलिए ज़रा जल्दी करना। हम जितनी जल्दी करेंगे आगे की हमारी ज़ियारतें आसान होंगी। फिर आपको ये बाग में भी ले जाएंगे, खजूर की मंडी में, वहाँ खजूर की मंडी में ले जाएंगे, वहाँ आप खजूरें देखेंगे। तो इसलिए जितनी जल्दी हो यहाँ करना, दुआ कर लें, 2 रकात पढ़ लें। यहाँ भी तहियतुल मस्जिद के नाम से दुआ करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ नमाज़ पढ़ी है, आप सल्लल्लाहु यहाँ तशरीफ़ लाए, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ने नमाज़ें यहाँ पढ़ी हैं। इसलिए हम इस मस्जिद में जाएंगे, नमाज़ पढ़ेंगे और जल्द से जल्द बाहर आएंगे, ताकि हम आगे कुछ रवाना हो और आगे हमारी जो ज़ियारत है जबल उहद की, हम उस ज़ियारत को आसानी के साथ कर सकें, जल्दी कर सकें, क्योंकि हमें चल के मस्जिद नबवी में नमाज भी पढ़ना है। ज़ोहर की नमाज इंशाअल्लाह हम जल्दी करेंगे तो मस्जिद नबवी पहुंच जाएंगे। देखो ये जो मीनार नज़र आ रहा है ना आपको, ये 2 गुंबद नज़र आए और मीनार नज़र आए, बस यही मस्जिद क़िबलतैन है। ये क्या है? ये सामने, बिल्कुल सामने देखिए, ड्राइवर साहब के सामने, हाँ 2 मीनार नज़र आ रहा है और 2 गुंबद नज़र आ रहा है इस मस्जिद के ऊपर। ये मस्जिद क़िबलतैन है, बहुत खूबसूरत मस्जिद है और इसके आसपास भी उन्होंने ऊपर एरिया बनाया, बहुत खूबसूरत बनाया माशाल्लाह। तो हम साथ चलेंगे, यहाँ भी ज़रा लंबा जाना आना है थोड़ा सा, तो भूल मस्जिद क़िबलतैन, एक साथ आना, बता देंगे किधर जाना है किधर आना है ना, याद रखना। हमारी गाड़ी जहाँ 2 गुंबज 2 मीनारे वाली मस्जिद, मस्जिद क़िबलतैन करीब लगा दी इन्होंने माशाल्लाह। बस यहीं से चलेंगे हम। तो भाई मैंने जो अर्ज़ किया आपसे कि सब साथ रहें, औरतें भी साथ रहें, मर्द भी साथ रहें और साथ नमाज पढ़ के जल्द से जल्द आए, ताकि हम आगे चलें। याद रखेंगे ना इंशाल्लाह। कम वक्त, हाँ। और गाइज़ हम मस्जिद क़िबलतैन के अंदर आ चुके हैं। उधर से एंट्री नहीं थी, हमें बैक एंट्री मिली है और पार्किंग के अंदर हमने हमारी बस लगाकर फिर बैक एंट्री लेकर हम मस्जिद क़िबलतैन आ गए हैं। ये यहाँ का एग्ज़िट है और ये यहाँ का एंट्री। यहाँ थोड़ी देर में साफ़ सफाई और अगर यूट्यूब पे अपलोड करना हो तो भाई वो तो बहुत सारे यूट्यूबर है, उसके लिए बहुत सारी तरतीबें होती हैं, मशीन वगैरह क्या क्या चीज़ लेकर के चलता, हम तो जानते भी नहीं है। हम तो कैमरा ही लेके चल रहे हैं। हाँ वो उसकी सिस्टम होती है ना भाई। गाइस हम पहुंच चुके हैं मस्जिद क़िबलतैन में और माशाल्लाह यहाँ भी छतरियाँ लगी हुई हैं। बस यहाँ का साइज़ थोड़ा छोटा है, लेकिन जितना भी कहो उतना कम है। यहाँ पे हर चीज़ का ध्यान रखा गया है, हर जगह छाँव है, गर्मी से बचाने के लिए शेल्टर है, एसी लगे हैं, पंखे लगे हैं, हर चीज़ है यहाँ पर। हम यहाँ पर किसी भी चीज़ में नुस्ख़ा नहीं निकाल सकते। नुस्ख़ा मतलब किसी भी चीज़ में कमी नहीं निकाल सकते हैं। अम्मी दोस्तों हम मस्जिद क़िबलतैन पहुँच गए हैं और अब हम यहाँ पर 2 रकात नमाज नफिल पढ़ेंगे। नफिल नहीं पढ़ना है, नफिल की जगह क्या पढ़ना था? क्यों पापा? ओ पापा, कौन सी नमाज़ पढ़ना? 2 रकात 2 रकात नमाज नफिल, मतलब मैं सही था। 2 रकात नमाज नफिल तहियतुल मस्जिद नफिल।
میں مطلب صحیح بولنے کے بعد بھی خود کو غلط سمجھتا ہوں. یہ میری بہت اچھی عادت ہے. اب میں پہلے نماز پڑھ لیتا ہوں, اس کے بعد آپ کو آگے کا بتاتا ہوں. دوستوں, ہمیں یہاں پر ایک چڑیا ملی ہے اور اس کے بارے میں نہ جانے کیا کیا بولا. میں تو پیچھے تھا اس لیے میں نے سنا ہی نہیں, تو سوچا چڑیا ہی دکھا دوں. میں نے بولا ہے چڑیا, غلط نہ سمجھنا. ارے گم جاؤ گے, آ جاؤ دادا. اب ہم یہاں پر انٹر ہونے والے ہیں, اس کے لیے ہمیں پہلے چپل اتارنا پڑے گی. اتار لی چپل, اس کو بیگ میں نہیں رکھیں گے اپن, اس کو اپن رکھتے ہیں 331 میں. یہ دیکھو یہاں کہیں انٹری, سب جگہ جھومر لگے ہوئے ہیں گائز. کمنٹ میں بتاؤ میں کس کی میمیکری کر رہا ہوں, جو کہ بہت غلط ہے. شخص میمیکری تو اچھی ہے میری. کیا بول رہی ہیں دوستوں, مجھے کچھ نہیں سمجھ میں آ رہا, ان کو کیا ہوا. اسے کہتے ہیں جھومر, تم نے تو کبھی دیکھا نہیں ہوگا. یہاں ویڈیو بنانا منع نہیں ہے, جرمانہ بھی نہیں لگتا. گائزوں یہ دیکھو یہ کیا ہے, واو. اب میں نماز پڑھ لیتا ہوں پہلے, 2 رکعت نماز نفل. اور اسی مسجد کے اندر حکم آیا, نماز پڑھا رہے تھے, 2 رکعت پڑھی, حکم آیا کہ اب آپ کا قبلہ اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کو کر دیا, تو آپ نماز کے اندر ہی بیت اللہ کی طرف منہ کر کے نماز 2 رکعت پڑھائی. ادھر بیت اللہ ہے, ادھر بیت المقدس ہے, ادھر بیت اللہ ہے, اس لیے اس کو مسجد قبلتین کہا جاتا ہے. یہ نشانی بنا رکھی نا انہوں نے. جی جی. یہ ہے مسجد قبلتین کی سچائی. دیکھو سالم بھائی کو, دیکھو ان دونوں کو, دیکھو جھومر دیکھو. تو دوستوں میری نماز پڑھ لی ہے, اور یہ دیکھو کتنا اونچا ہے. جس کو میری ویڈیو اچھی لگے لائک کرو, جس کو نہیں لگے بھاڑ میں جاؤ. ایک گورے بابا ہمارے ساتھ ہیں. تو گائز یہاں پہ مسجد قبلتین کے اندر ہاں ہو جاتی ہے غلطی, کوئی دقت نہیں, اتنا نوٹس مت کرا کرو. یہاں پر مسجد قبلتین کے اندر ایک چیز اور بھی بہت پیاری ہے. یہاں پر کئی لوگ خدمت کرنے والے ٹھنڈا پانی لے لے کے اپنے منہوں پہ چھڑک رہے ہیں, مطلب ہمارے منہ پہ چھڑک رہے ہیں. جو بھی مسافر آئے ہیں یہاں پر زیارت کرنے, ان کے منہ پر چھڑکتا ہے. اتنا اچھا لگ رہا ہے. میں ابھی 2 بار چھڑکوا چکا ہوں, اب ایک بار اور جا کر ان سے کہوں گا کہ ایک بار اور چھڑکو, لیکن ابھی دکھ نہیں رہا یار. وہ رہا مل جا. میں ان سے جا کے کہتا ہوں کہ ایک بار اور پلیز میرے منہ پہ پانی چھڑک دو. بدتمیز میں یار, سدھرنا پڑے گا. ہے ونس شکراً. بہت ٹھنڈا پانی ہے. میں سے بٹن دب کیا تو ویڈیو بند ہو گئی تھی. یہاں پہ صفائی بھی ہو رہی ہے لگاتار کنٹینیوسلی. یہ ہمارا پورا گروپ سفر ٹور اینڈ ٹریولس کا.
आजकल के हालात चेक करो, बस व्यू चेक करो, क्या व्यू है माशाल्लाह। ये हम अब एग्जिट कर रहे हैं यहाँ से। अगर मुझे टाइम मिले तो मैं कल फिर भाग जाऊँगा यहाँ पर। व्यू चेक करो, व्यू चेक करो, क्या व्यू। उतरने का तरीका थोड़ा तेज हो रहा है। देखा, मिनटों का मिनटों का सफ़र घंटों में कर लिया यार। सॉरी तो मैंने सही बोलने के लिए करा था, फिर गलत बोल दिया। डिप्रेशन। हे, तुम हमको डराता है। इसकी भी बनाओ, इसकी भी बना ली। ये है एक बोतल ओपनर, ये है झाड़। गाइस अब हम यहाँ से निकल चुके हैं मस्जिद किबलतैन से। ये मस्जिद किबलतैन है, दो किबले वाली मस्जिद, जहाँ पे नमाज के दौरान ही अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किबले तब्दील करने का हुक्म दिया कि एक ही नमाज को दो तरफ करके अदा की गई। 2 रकात नमाज बैतुल मुक़द्दस की तरफ और 2 रकात नमाज बैतुल्लाह शरीफ की तरफ। इसीलिए इस मस्जिद को मस्जिद किबलतैन कहते हैं। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे सजदे को कबूल फरमाए और इस सजदे की चमक हमारे पेशानी पे अता फरमाए। अल्लाह हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला शहर मदीना की मोहब्बत हमारे दिलों में अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला सारी दुनिया के मुसलमानों की जान माल इज्जत आबरू की हिफाज़त गैब से फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला खुसूसन फिलिस्तीन के मुसलमानों की हिफाज़त फरमाए। आमीन कहें, इसमें कंजूसी न करें। अल्लाह तबारक व तआला गज़ा के मुसलमानों की हिफाज़त फरमाए। और जिस टूर से आए माशाअल्लाह आप लोग बड़े अच्छे रहबरी में आए हुए हैं, मुफ्ती साहब आपके साथ में आए हुए हैं। एक आलिम दीन का होना बड़ा जरूरी है। कहीं पे आपको कोई दिक्कत होती है, परेशानी होती है, तो वो हदीस पूछा करे उनसे ना। वीडियो बनाना या कहीं पूछना, यूट्यूब से पूछना, उससे बेहतर यूट्यूब से अच्छे मुफ्ती साहब आपके पास में, उनसे ये दरियाफ्त करें कि किस तरीके से कहाँ हमें क्या करना है, ये पूछा करें। और अल्लाह से दुआ करे कि अल्लाह इंडिया के, मैं भी दिल्ली से हूँ, अल्लाह से दुआ करे कि अल्लाह के इंडिया के मुसलमानों की खास कर हिफाजत फरमाए। अभी देखिए इंडिया में हालात बड़ी बुरा है, बताइए आपको। ये बात न सोचेंगे कि बिहार के परेशान है या बंगाल के, आसाम के या भोपाल के, कहाँ के, या शेख या सैयद या खान या पैठा, नहीं। वो परेशानी जो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले हैं, तो खुसूसन दुआ करें। खास करके उलमाए दीन के लेकर के सफ़र में जाते हैं तो अल्लाह को सफ़र तक अपने हिफ्ज़ व अमान में पहुँचाए और वहाँ से अपने मकाम तक उनको हिफाजत में फरमाए। अब अपनी गाड़ी बाग उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला की बाग में जा रही है। जिनको मदीने का तोहफा लेना हो तो ले सकते हैं। मदीने के हुजूर की हदीस है कि जिसने अजवा आलिया का 7 दाना खाली पेट इस्तेमाल कर लिया, उस पर शाम तक ना कोई जहन ना कोई जादू असर करेगा। एक बरनी खजूर है, बरनी बाबरकत खजूर है, एक कलमी और अंबर है जिसमें अल्लाह ने शिफा डाला। ये मदीने के खजूर की हदीस है। खजूर तो हर जगह मिलती है, तो जिनको समझ में आए अपनी मर्जी है ना, समझ में आए, अच्छी खजूरें हैं, रेट भी अच्छी, फिर भी आप देख लें रेट के एतबार से, क्वालिटी के एतबार से 10 से 15 मिनट के लिए अपनी गाड़ी रुकेगी, क्योंकि वक्त की ज़ियारत अभी बाकी है। रास्ते में ही ये बाग की ज़ियारत है, इसीलिए आपको करवा दिया जाता है। दूसरी, आपकी खिदमत के दौरान, आपकी ज़ियारत के दौरान, क्योंकि हम जो आपको ज़ियारत कराते हैं वो फी सबीलिल्लाह है, तो हमारे पास अच्छा बाग इनकी है। बात पर इसका लोड हदिया मत 10 देना, तुम तो ये देखो पहाड़। और तीसरी अदविया जी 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 और ये जो है ये कलंजी का तेल है। मुफ्ती साहब आपके साथ ही है। चूंकि कलौंजी की हदीस है कि आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कलौंजी में 99 मर्ज का दवा है मौत को छोड़ने के बाद। इसे पी भी सकते हैं और मालिश वगैरह कर सकते हैं। मक्के मदीने के हुदूद में तैयार की गई। इस बात का ध्यान रखें। अगर बाल वगैरह झड़ता है तो बाल की जगह में फायदा सुनने में तो आप बेहतर रहेगा, बाल को जड़ में लगाएं। अगर कोई दमा के मरीज है, तेज खांसी है, तो आप शहद के साथ मिक्स करके आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर दांत वगैरह में दर्द हो तो दही के साथ गलाला करें, कान में दर्द हो उसमें आप लगा सकते हैं। अगर कोई थायराइड के मरीज है वो दूध के साथ इस्तेमाल करें, बवासीर वाले गुनगुने पानी के साथ इस्तेमाल करें, और हार्ट वाले दूध के साथ इस्तेमाल। बहुत सारे मर्जियाँ हम ये वो बताते हैं कि बहुत सारे हाजी आते हैं उसके लिए। और ये सिर्फ शुगर वाले गुनगुने पानी के साथ खाली पेट इस्तेमाल करेंगे। जो सर्दी जुकाम नजला में देंगे, बच्चे को देना है तो 2 बूंद दे दें। लाल चाय में इस्तेमाल करें। अगर घुटने वगैरह में दर्द हो तो उसमें मालिश कर सकते हैं। ये मक्के मदीने के हुदूद में तैयार की गई। ये 125 ml का, ये इसका हदिया सिर्फ 15 रियाल है। अब बाजार से लेंगे या जहाँ गाड़ी जा रही। ये एक पहाड़ और आ गया यहाँ पर, ये पूरा पहाड़ी इलाका टाइप में लग रहा है। ये बिल्डिंग अड़ गई यार सामने, वरना अब हम आशा बाग में जा रहे हैं। अब हमारे मुफ्ती साहब कहेंगे और आपको सुनना है, क्योंकि मुफ्ती साहब बहुत अच्छा बोलते हैं। उनकी कहीं अब हम माशाल्लाह बाग में जा रहे हैं, खजूरों की मंडी में। वहाँ खजूरें मिलेंगी, जिनको पसंद आए वो ले लें। कोई किसी पर ज़बरदस्ती नहीं है, देख कर लें, अच्छे से लें। पहले देखें, चखें, खोल कर देखें अच्छी हैं, अच्छी हो तो ले लें, नहीं समझ में आए तो कोई ज़रूरी नहीं है, कहीं भी दुकान पे से ले लेंगे।
अभी बस इंशाल्लाह बहुत जल्द हम बाग में पहुंचने वाले हैं। मंडी, वहाँ खजूर की मंडी भी है, खजूर बहुत सारी मिलेंगी आपको, हर किस्म की और भी चीज़ें मिलेंगी। जो चीज़ जिसको पसंद आए देख कर ले लें। चाहिए बता देगा, चाहिए आपको क्या चाहिए, क्या चाहिए आप लोग को? चाहिए कुछ मक्का में नहीं मिलेगा, ये ध्यान रखो, मदीने में नहीं मिलेगा, मदीने का दोस्तों। जिनको चाहिए ले लेंगे, मांग लेंगे, ठीक है। सुरमा या खुशबू वाला चाहिए, अच्छी खुशबू है। एक 5 रियाल का है ना। ये है खजूर का बाग। यहाँ पर सारे खजूरों के ऊपर इन्होंने बोरे बिना कर रखे हैं। इसके 2 रीज़न है, ताकि खजूर पके तो नीचे ना गिर के उन बोरों में गिर जाए, और दूसरा किसी की नज़र ना लगे। यहाँ पे नज़र एसी वगैरह चीज़ों को बहुत माना जाता है। खैर मानते तो हम भी हैं, मेरी अम्मी भी मुझे हर कभी पकड़ के काजल बन देती है। आपको देना है, बैठे रहिए, देना है, बताइए। गाइस देखो क्या व्यू है यार, बस व्यू चेक करो। वो सामने पहाड़, कैमरा इतना वो अच्छा नहीं है, वरना तुम्हें दिखाता मैं सामने का व्यू क्या मिल रहा है भाई। वाह यार, आए हाय, ऐसा लगा किसी ने बनाया है ये, जबकि ये सब कुदरती चीज़ें हैं। ये एक और खजूर का बाग, यहाँ पर सब खजूर के बाग हैं। यहाँ पे अगर आपको चॉकलेट भी मिलेगी तो वो भी खजूर की। हमने एक गुड़ पट्टी खाई, उसके अंदर गुड़ नहीं था, उसमें खजूर थी, और उसके ऊपर तिल्ली के दाने थे, और क्या बोलते हैं मूंगफली के दाने थे, ये सब चीज़ें थी उसमें, लेकिन थी वो खजूर की। ये पूरा खजूर का बाग ही बाग, बाग ही बाग। और यहाँ पर इतने सारे लोग हैं, ये खजूर लेने के लिए आए हैं, जो कि मैं आपको यहाँ के अंदर का दिखाता हूँ। गाइस हम पहुँच चुके हैं खजूर के बाग में, और यहाँ पर ये कपड़े लत्ते, जयनमाज़, टोपी, तस्वीर, हर चीज़ मिल रही है, और लोग अपनी शॉपिंग में लगे हुए हैं। यहाँ पर अंगूठी भी हैं। अंगूठी तो खैर मैंने मेरे कुछ दोस्तों के ले ली, जिन्होंने मुझसे बोला था, उनके लिए थोड़ा बहुत सामान ले लिया है। और अब हमारे पूरे टीम के मेंबर इकट्ठा हो रहे हैं। मित्र, मित्र। और अब हम यहाँ पर हालांकि माहौल है यहाँ पे सब
کے ساتھ اب ادھر جا رہے ہیں سنترے کا جوس. یار یہاں تو کچھ بھی نہیں ہے, سب وہ ایک ہی منڈی میں تھا. اوئے ڈرائی فروٹ, ڈرائی فروٹ اچھا ہے. تو کہا تھا یہاں پہ ہر چیز کھجوری کھجور کی. یہاں پہ جو بھی چیز دیکھ رہا ہوں سب کھجوری کھجور. یہ بھی کھجور, یہ بھی کھجور, یہ بھی کھجور, جتنی بھی چیز دیکھا سب کھجوری کھجور کھجوری کھجور. کتنی کھجور کھاؤں یار, ہر چیز میں کھجور ہے. ایک تو یہاں کا ٹیمپریچر اتنا زیادہ ہارڈ ہے, کسی بھی شاپ میں جاؤ تو وہاں پر اے سی لگا ہوا ہے اور اس سے باہر نکلو تو پھر گرمی لگنے لگ جاتی ہے, زیادہ گرمی لگتی ہے تو کہیں دکان میں جانے کا من بھی نہیں کرتا. گائز ہم نے یہاں پر زیتون کے تیل کے ڈبے لیے ہیں جو کہ ہمیں پورے 150 ریال کے پڑے ہیں. 10 ڈبے ہم نے چھوٹے لیے ہیں اور 2 ڈبے ہم نے بڑے لیے ہیں. 150 ریال کے ہم نے پورے 12 ڈبے لیے ہیں, جس میں 10 چھوٹے اور 2 بڑے ڈبے ہیں. اور اب ہم اس مارکیٹ کو الوداع کرنے والے ہیں اور اب ہمیں ہمارے اپوائنٹمنٹ کا ٹائم ہوگا تو اپن کو وہاں پر بھی جانا ہے. تو اب چلو چلتے ہیں وہیں پر. جبل احد پہاڑ پر ہم جا رہے ہیں جہاں اسلام بہت کی پہاڑ. دوسری جنگ ہوئی ہے. پہلی جنگ غزوہ بدر تھی اور دوسری جنگ جبل احد پر ہوئی ہے. غزوہ احد جسے کہا جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1000 ساتھیوں کے ساتھ نکلے, لیکن بیچ میں سے ابی بن کعب اپنے ساتھ 300 ساتھیوں کو لے کر واپس چلا گیا کہ ہماری بات نہیں مانی گئی. اس نے مشورہ دیا تھا کہ مدینے میں رہ کر جنگ کی جائے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 700 صحابہ کے ساتھ غزوہ احد پر تشریف لے گئے اور وہاں ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے ایک طرف, ابھی وہاں جا کر ہم دکھائیں گے آپ کو. اس کو جبل رماد کہتے ہیں. رماد کے معنی تیر انداز کے. وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 صحابہ کو متعین کیا کہ آپ لوگ یہاں رہیں. دشمن کے آنے کا بس ایک ہی راستہ, باقی 2-3 طرف پہاڑ تھے. سامنے لڑائی ہوئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہم شہید ہو جائیں, ہماری لاشیں چاہے چیر کبھی کھائیں, لیکن تم لوگ اپنا مورچہ نہ چھوڑنا. شروع میں مسلمانوں کو فتح ہو گئی, کفار بھاگ گئے. جبل رماد پر جو 50 صحابہ تھے ان میں اختلاف ہو گیا. امیر نے کہا ابھی مت جاؤ. دوسرے صحابہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا تھا کہ ہم فتح پا جائیں تو آ جانا, تو ہم بھی ہمارے غنیمت لینے جا رہے ہیں. چنانچہ 40 صحابہ وہاں سے ہٹ گئے. امیر کے ساتھ صرف 10 رہ گئے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے. آپ نے وہ مورچہ خالی دیکھا کہ یہاں سے صحابہ ہٹ گئے. آپ نے اپنی آدھی فوج کو ادھر سے پہنچایا جبل رماد کی طرف سے, اور آدھی فوج سامنے سے لے کر آپ آئے. بیچ میں مسلمان گر گئے, دونوں طرف سے کفار ہو گئے, بیچ میں مسلمان گر گئے. اور ایک ذرا سی لفزش پر, ایک چھوٹی سی لفزش ہوئی مسلمانوں سے. اللہ کے نبی نے منع فرمایا تھا کہ یہ جگہ مت چھوڑنا. انہوں نے جگہ چھوڑ دی, جس کی وجہ سے 70 صحابہ کی قربانی دینا پڑی. کتنے صحابہ شہید ہوئے جبل احد پر؟ 70 صحابہ شہید ہوئے. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی وحشی نے دور سے نیزہ مارا, چھپ کر نیزہ مارا. حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیٹ میں لگا اور وہ وحشی کہتے ہیں کہ میں وہاں سے بھاگا کہ امیر حمزہ اگر چلا بھی دیں گے تو میری جان نکل جائے گی. اور آج سے پار ہو گیا, آپ شہید ہوئے. ہندا نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ میں تجھے آزاد کروں گی. ہندا نے امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کان کٹوائے, کلیجہ نکلا کے چبایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے چچا کی لاش پر پہنچے تو زاروں قطار روئے. لاش پر بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ چچا کی آنکھیں بھی نہیں ہے, کان بھی کاٹ لیے گئے, زبان بھی نکال لی گئی, دل بھی نکال لیا گیا. جب اس حال میں اپنے چچا کی لاش کو دیکھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف ہوئی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم زاروں قطار اپنے چچا کی لاش پر بیٹھ کر روئے. اور اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا کہ
کہ اگر مجھے آئندہ موقع ملا تو میں 70 کا اسی طریقے سے مسئلہ بناؤں گا. یعنی جس طریقے سے میرے چچا کو شہید کر کے انہوں نے ناک کاٹی, کان کاٹے, زبان کاٹی, دل نکالا, آنکھیں نکالی, اسی طریقے سے میں ان کے 70 کا مسئلہ بناؤں گا. اللہ تعالیٰ کو اپنے محبوب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات پسند نہیں آئی. فوراً حضرت جبرائیل علیہ السلام کو پہنچایا اور یوں ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. نبی جی جتنی تکلیف پہنچی ہے بس اتنا ہی بدلہ لینا, ایک کے بدلے ایک. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ وَلَئِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. اور اگر آپ اس پر صبر کر لیں گے تو یہ آپ کے لیے بہت بہتر ہوگا. یعنی ایک کا بھی بدلہ نہ لیں, آپ صبر کریں. نبی ہیں, یعنی اللہ تعالیٰ نے فوراً ہی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ وحی پہنچا دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بدلہ نہیں لیا, اور آپ نے زندگی میں کبھی کسی سے بدلہ نہیں لیا اور نہ کسی کے لیے بددعا فرمائی آپ سے. یہاں غزوہ احد کے اندر اتنی تکلیف پہنچی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خود کی کڑیاں آپ کے سر مبارک میں گھس گئیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ظالم نے پتھر مارا, آپ غار میں گر گئے, گڑھے میں گر گئے. آپ سے افواہ اڑا دی گئی کہ اللہ کے نبی شہید کر دیے گئے, نعوذ باللہ من ذالک. ایک مائی نکلتی ہے جن کا نام خنسہ ہے, اور وہ نکل کے آتی ہیں اور پوچھتی ہے میرے نبی کا کیا حال ہے. راستے میں کوئی کہتا ہے تمہارا بڑا بیٹا شہید ہو گیا, میرے بیٹے کو شہید ہو جانے دو, لیکن تم تو میرے نبی کا بتاؤ کیا حال ہے. دوسرا بیٹا شہید ہو گیا, کسی نے کہا ارے میرے نبی کے حال بتاؤ, میرے نبی کا کیا حال ہے. بے تحاشا کیا محبت تھی ان کے دلوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کسی نے کہا آپ کے شوہر شہید ہو گئے, ارے شوہر شہید ہو جانے دو, لیکن مجھے یہ بتاؤ کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا حال ہے. جب کسی نے بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محفوظ ہیں, صحیح سالم ہیں, پھر ان کے دل کو قرار آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح سالم ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیفیں پہنچی, وہاں اتنی تکلیف پہنچی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ آئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو ایک کے لیے بددعا فرما دیجیے, آپ کے دندان مبارک یا شہید ہو گئے, یعنی دندان مبارک دانت کو کہتے ہیں. ایک ظالم نے پتھر مارا چہرے پر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہو گئے, خود کی کڑیاں آپ کے سر مبارک میں گھس گئی, چہرہ مبارک لہو لہان ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ تو ایک کے لیے بددعا فرما دیجیے, قربان جائیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس کی شان اللہ نے یوں بیان فرمائی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. ہم نے عالمین کے لیے آپ کو رحمت بنا کر پہنچایا. عالمین کے لیے کیا بنا کر بھیجا؟ رحمت بنا کر بھیجا ہے. جب صحابہ نے یہ کہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے اللہ کے حضور میں اور یوں دعا فرمائی اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. اے اللہ میری قوم کو ہدایت فرمائی, مجھے نہیں جانتے. ہدایت کی دعا فرما رہے ہیں ان ظالموں کے لیے جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں پہنچائی, زندگی بھر تکلیفیں پہنچائی, مکی زندگی میں بھی تکلیفیں پہنچائی. مکہ سے مدینہ منورہ تشریف لے آئے, یہاں جنگ کرنے کے لیے وہ آ گئے. مکہ والوں سے ہی تو جنگ ہوئی تھی نا بھئی, یہاں آ گئے اور یہاں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیفیں پہنچا رہے ہیں. لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ سے دعا کی اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون. اے اللہ میری اس قوم کو ہدایت فرما, یہ مجھے نہیں جانتے. کہ یہ جبل احد پہاڑ جو ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ ہم سے محبت کرتا ہے, یحبنا ونحبہ, اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. سفر ٹور اینڈ ٹریولز جنہ او کما قال النبی علیہ السلام, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت کے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ جبل احد ہے. آپ ہم سب اس نیت سے اس کی زیارت کریں کہ ہم جنت کے پہاڑ کو دنیا میں دیکھ رہے ہیں. کیسا نصیب اللہ نے ہمارا بنایا ہے, اندازہ کرو کیسا نصیب بنایا ہے. کتنے لوگ ہیں جو کروڑ پتی, ارب پتی, کھرب پتی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ اپنے دربار میں, اللہ کے نبی کے دربار میں ان کی حاضری کو قبول نہیں فرماتا, ان کو یہاں نہیں بلاتا. اور ہم فقیر ہیں, ہمارے جیبوں میں کچھ بھی نہیں ہے, اللہ کے در کے بھکاری یہ منگتا ہے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار بلاتا ہے. پتہ نہیں اللہ نے کون سی ادا ہماری پسند کر رکھی جو بلاتا ہے. اس لیے اس پہاڑ کو محبت کی نگاہ سے دیکھیں کہ ہم یہ پہاڑ جو دیکھ رہے ہیں یہ پہاڑ جنت کا پہاڑ ہے. یہ پہاڑ کہاں کا پہاڑ ہے بھائی؟ جنت کا. سو تو نہیں رہے نا, سب جاگ رہے نا. جنت کے پہاڑ کو دیکھیں گے, زیارت کریں اس نیت سے کہ ہم دنیا میں جنت کے پہاڑ کو دیکھیں گے اللہ نے ہمارا کیا نصیب بنایا.
सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम ने इस पहाड़ के ऊपर जंग की है। 70 सहाबा यहाँ शहीद हुए। अमीर हमजा, मुसअब बिन उमैर और भी सहाबी हैं। 70 सहाबा यहाँ शहीद हुए एक छोटी सी गलती की बिना पर। इसलिए हम यहाँ उनके लिए जो जो जिसको याद है, देखो इस्लाम के लिए इन्होंने कुर्बानी दी, अपनी बीवियों को बेवा कराया, बच्चों को यतीम किया, अपना माल दौलत सब छोड़ा, इस्लाम के खातिर इन्होंने सब कुछ किया है। हम उनके लिए यहाँ खड़े होकर दुआ करेंगे। और यहाँ एक बहुत बड़ी मस्जिद बना दी गई है। उस मस्जिद तो अभी बनी है 2-4 साल पहले नहीं थी। तो वहाँ नमाज पढ़ना कोई मसनून नहीं है, वो तो बस उन्होंने नमाज पढ़ने के लिए बनाई है। अभी 2-3-4 साल पहले ही बनी है। तो वहाँ जाकर नमाज पढ़ने की कोशिश ना करें। बहुत से लोग सोचते हैं अरे इसमें भी नमाज पढ़ना चाहिए, नहीं, अभी अभी बनी है वो। तो वहाँ फातिहा पढ़ेंगे हम जाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के कब्रिस्तान में। सहाबा को यहाँ से ले जाने लगे। एक सहाबी अमर इब्न जुमुह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, नाबीना सहाबी थे, वो भी इस जंग में शरीक हुए। उनकी बीवी ने उनको पहुंचाया, अरे सारे चले गए, आप नहीं जा रहे, आपने भी इजाजत चाहिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और यहाँ आ गए और दुआ करके आए घर से, ए अल्लाह ला तरुद्दहु इला अहली, मुझे अपने घर की तरफ ना लौटा। दुआ की उन्होंने। जब वो शहीद हो गए, ऊँटनी पर उनको बैठाया ले जाने के लिए मदीना मुनव्वरा की तरफ, तो ऊँटनी चलती ही नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाकर बताया कि अल्लाह के नबी ये ऊँटनी मदीने की तरफ जाती नहीं इनकी लाश को लेकर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा उनके किसी से कि क्या घर से आए थे तो क्या दुआ करके आए। घर वालों से पूछा, किसी ने बताया, उनकी अहलिया ने या किसी ने बताया कि इन्होंने दुआ की थी कि अल्लाह ताला मुझे दोबारा घर की तरफ ना लौटाना। अल्लाह के नबी ने फरमाया बस ये अब उधर नहीं जाएंगे, इनको यही दफन किया जाए। तो सारे 70 सहाबा को यही दफन किया गया है। ये सामने जो पहाड़ नजर आ रहा है ना, यही उहद पहाड़ है। तकरीबन 11 मील या 9 मील लंबा है और 3 मील की इसकी मोटाई है। इतना बड़ा है ये उहद पहाड़। अब हम उतरे नीचे सब लोग और जियारत करें और उसके बाद कब्रिस्तान की तरफ चलेंगे इंशाअल्लाह, और कब्रिस्तान पर फातिहा पढ़ के फिर आएंगे। गाइस अब हम इस ओहद पहाड़ पर भी पहुंच चुके हैं जहां पर दूसरी जंग हुई थी। बहुत बड़ा है यार ये ना जाने कितने मील लंबा और ना जाने कितने मील चौड़ा है। बहुत बड़ा पहाड़ है ये देखो। मैं अपनी लाइफ में फर्स्ट टाइम ऐसे सूखे सूखे पहाड़ों का व्यू देख रहा हूँ जहाँ पे कोई हरी व घास वगैरह नहीं है। इन लोगों ने पेड़ पौधों के लिए यहाँ पे कई नीम के पेड़ ला के रखे हैं और कई ऐसी प्रजातियों के पेड़ हैं यहाँ पर जिनका मुझे पता नहीं। ये आर्टिफिशियल प्लांट भी हैं। इंशाअल्लाह बिकुम मदीने की लाला दोनों गवर्नर एकदम एक्चुअल सलाम मुझसे आप बताइए, जल्दी रह जाइए। हाँ इधर आओ, इधर आओ, सब इधर आओ, इधर सुन लो बात, इसके बाद ये फोटो ये पहाड़ है जो हमने अभी देखा, ये जबल उहद, ये पहाड़ है, इसके ऊपर जंग हुई थी, जो जंग हुई थी। और जो 50 सहाबा को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतय्यन किया था, वो ये सामने छोटी पहाड़ी, ये सामने दिख रही है, इस पहाड़ी पर 50 सहाबा को मुतय्यन किया था। उनमें ज़रा सी गलती हुई मशवरे में, 40 सहाबी छोड़कर पहले फतह हो गई थी मुसलमानों को। 40 सहाबा यहाँ से छोड़कर अमीर ने मना भी किया, नीचे उतर गए और वहाँ चले गए माल गनीमत लेने के लिए, उधर जब मुसलमान थे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त तक ईमान नहीं लेकर आए थे। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त तक ईमान लेकर नहीं आए थे। वो सिपह सालार थे मुशरिकीन की तरफ से। जब वो भाग रहे थे, भागते हुए उन्होंने देखा कि ये जगह खाली हो गई, तो उन्होंने आधे अपने साथियों को इधर से पहुँचाया, तो वो 10 सहाबा को यहाँ शहीद कर दिया उन्होंने जो इधर से आए मुशरिकीन मक्का। बाकी उधर गए, 60 सहाबा वहाँ शहीद हुए, 60 सहाबा वहाँ शहीद हुए। इस पहाड़ पर, ये जबल उहद पर 60 सहाबा यानी 70 सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन शहीद हुए एक ज़रा सी गलती पर। ये जबल रुमात कहलाती है, ये सामने वाली पहाड़ी जबल रुमात है, छोटी पहाड़ी। इस पर लोग पहले चढ़ जाया करते थे, लेकिन अब ऐसा है कि शायद इसे भी बंद कर दिया, बिल्कुल चढ़ने नहीं देते। लोग मिट्टी लाते हैं वहाँ से, क्या क्या करते हैं, इसलिए बंद कर दिया।
और ये जबल उहद है सामने। उन 70 सहाबा को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ मदफून किया। ये जो 4 दीवारें दिख रही है ना, इसके अंदर वो पूरे 70 सहाबा हैं। ये 2 जो दिख रही हैं, ये यहाँ ये पत्थर दिख रहा है, इसमें अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और मुसअब बिन उमैर हैं। इसमें है ना आरजू भाई? जी जी, ये इसी में है ना? हाँ इसी में। इसमें हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और मुसअब बिन उमैर, और बाकी को उधर आगे दिख रही है मिट्टी का जो बाउंड्री छोटी सी, बाकी सहाबा वहाँ हैं। 68 हाँ आएगा बाकी वहाँ हैं, और 2 यहाँ हैं, अमीर हमजा और मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला, ये दोनों यहाँ हैं। जिसको जो याद है कुल हुवल्लाह शरीफ वगैरह पढ़ लो, उसके बाद फिर अपन एक इज्तिमाई दुआ कर लेंगे। आप पढ़ लो यहाँ की जगह पहले सब। और अब हम ओहद पहाड़ को छोड़कर जा रहे हैं।